अस्सलाम वालेकुम। रग्स न्यूज़ के साथ मैं हूं अस्मा गुल और मैं हूं मोहम्मद हम्माद। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। सबसे पहले आपको बताते चलें कि कौमी एयरलाइंस के बाद सिविल एविएशन को भी झटका। अमेरिका ने आलमी हवाबाजी में पाकिस्तान की 1 दर्जे तनज़्ज़ुली कर दी। फेडरल एविएशन एडमिनिस्ट्रेशन के मुताबिक सिविल एविएशन पाकिस्तान के मयार के तय करदा असूलों के मुताबिक नहीं है। ICAO एविएशन से मुतल्लिक अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ेर मातहत टेक्निकल एजेंसी है। इसकी कैटेगरी 1 में शामिल ममालिक की एविएशन आलमी क़वाइद व ज़वाबित के मुताबिक होती हैं। कैटेगरी 2 में शामिल ममालिक को अमरीका में नई खिदमात शुरू करने की इजाज़त नहीं होती। अमरीका और पाकिस्तान के दरमियान ताहाल कोई शेड्यूल परवाज़ें नहीं चल रहीं। वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी ने कहा है कि बल्दियाती इलेक्शन ना कराना हमारी सबसे बड़ी सियासी गलती है। कोई भी वज़ीर आला इज़्ला को इख्तियारात देने पर तैयार नहीं। परवेज़ मुशर्रफ का लोकल गवर्नमेंट सिस्टम कामयाब था। फवाद चौधरी का कहना था कि हम सब की ख्वाहिश है कि तमाम इलाकों को बराबर का हक मिले, लेकिन यह सब कुछ तब होगा जब प्रोविजनल फाइनेंस होगा। पाकिस्तान के वसाइल की मुनसिफाना तकसीम होनी चाहिए। तहरीक इंसाफ के अपने वज़रा भी प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन नाफिज नहीं कर रहे हैं। इस मामले पर कमेटी भी बना दी गई है। फवाद चौधरी ने कहा कि आर्टिकल 140A सूबों को पाबंद बनाता है कि इख्तियारात निचली सतह तक मुंतकिल किए जाएं। चीफ मिनिस्टर के पास बहुत ज़्यादा इख्तियारात हैं। बल्दियाती निज़ाम से ही निचली सतह इख्तियारात मुंतकिल किए जा सकते हैं। कोरोना टास्क फोर्स के सरबराह डॉक्टर अताउर रहमान ने कहा कि स्मार्ट लॉकडाउन का तरीका कार कामयाब हुआ, अब हमें ईद उल अज़हा के दौरान एहतियात करना होगी। उन्होंने कहा कि कोरोना के खिलाफ लड़ने का वाहिद रास्ता वैक्सीन है, लेकिन दुनिया में अभी तक इसके ट्रायल ही किए जा रहे हैं। अगले 4 से 6 माह पाकिस्तान में वैक्सीन के ट्रायल के होंगे। ताहम कौन सी वैक्सीन कामयाब होती है, ट्रायल के बाद पता चलेगा। उम्मीद है अगले हफ्ते तक ट्रायल की इजाज़त मिल जाएगी। डॉक्टर अताउर रहमान का कहना था कि 13 जून को केसेस की पीक थी, ताहम अब अमवात और केसेस की तादाद में कमी हुई है। स्मार्ट लॉकडाउन का तरीकाकार कामयाब रहा, अब हमें ईद उल अज़हा के दौरान एहतियात करना होगी। बच्चे बुजुर्ग अफराद से ना मिलें, क्योंकि ज़्यादातर अमवात भी बड़े लोगों की हो रही है। आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि वफाकी वज़ीर बराए सनत हमाद अजहर कहते हैं कि स्टील मिल्स जैसे बड़े कौमी इदारों के लिए बड़े फैसले करना होंगे, वरना मईशियत को नाकाबिले तलाफी नुकसानात का सिलसिला जारी रहेगा। सेनेट की कायमा कमेटी बराए सनत व पैदावार के इजलास से खिताब में उन्होंने स्टील मिल्स के मामले पर कमेटी को ब्रीफिंग दी। उनका कहना था कि कर्नल अफजल ने स्टील मिल्स के लिए बड़े अहम फैसले किए। साल 2009 में स्टील मिल्स खसारे में चली गई। आलमी मंडी में स्टील की कीमतें कम होने की वजह से खसारे का सामना करना पड़ा। उनका कहना था कि 4000 स्टील मिल्स मुलाजमीन को 2010 में मुस्तकिल कर दिया गया, जिसकी वजह से भी उसे खसारा हुआ। कुछ स्टील मिल्स मालकान को 20 लाख रुपए से जायद भी दे रहे हैं। हमाद अजहर ने कहा कि 2015 में स्टील मिल्स को बंद ही कर दिया गया। स्टील मिल्स का खसारा 205 अरब रुपए से जायद है। स्टील मिल्स का सामान भी बहुत ज्यादा चोरी हुआ है। वज़ीर आज़म इमरान खान का गिलगित बल्तिस्तान का दौरा, दया मीर बादशाह डैम की साइट का भी विजिट किया। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा, DGISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद, वफाकी वज़रा फैसल वाड़ा, अली अमीन गंडापुर, सेनेटर फैसल जावेद, मुआवने खसूसी शहबाज गिल भी वज़ीर आज़म के हमरा थे। चेयरमैन वापडा लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड मुजम्मिल हुसैन ने वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग दी। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि दयामर भाषा डैम की तामीर का आगाज हो गया है। मुल्की तारीख का यह सबसे बड़ा आबी ज़ख़ीर अवाम की तकदीर बदलेगा। दरियाओं पर मज़ीद डैम्स भी बनाए जाएंगे। तरक्की के नए दौर का आगाज होगा। पन बिजली की पैदावार से न सिर्फ माहौल पर मनफी असरात नहीं पड़ेंगे, बल्कि मुल्क में पानी से सस्ती बिजली पैदा होगी और मुलाजमतों के नए मौके भी पैदा होंगे। वज़ीर आज़म ने अपने बयान में कहा कि माजी में जब तरबेला और मंगला डैम बनाए गए तो इससे सस्ती बिजली पैदा हुई और सनतों को फ़रोग मिला, ताहम बिजली के मंसूबों को ईंधन पर मुंतकिल करने से महंगी बिजली पैदा हुई। लाहौर शहर में आटे की किल्लत ख़त्म ना हो सकी, मुतअद्दिद दुकानों पर चीनी की फ़रोख्त बंद। मार्केट में खपत के मुकाबले में 20 किलो आटे के थैले की 30 से 35% तक कम फराहमी। दुकानदारों ने जुर्माने से बचने के लिए चीनी बेचना बंद कर दी। चेयरमैन फ्लोर मिल्स एसोसिएशन कहते हैं आइंदा चंद रोज में आटा वाफर मिकदार में मौजूद होगा। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे हम अपने नुमाइंदा रग्स न्यूज़ फैसल कमर से। जी फैसल, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, लाहौर शहर में आटे की खपत के मुकाबले में सप्लाई कम होने
اور چینی کے دام ہول سیل مارکیٹ میں زائد ہونے کے بعد شہریوں کے لیے بآسانی حاصل کرنا مشکل ہو گیا ہے۔ حکومت پنجاب کی جانب سے 20 کلو آٹے کے تھیلے کی قیمت 860 روپے مقرر کی گئی ہے، جس کے بعد شہر میں آٹے کی قلت کا سامنا ہے۔ فلور ملز مالکان کی جانب سے کھپت کے مقابلے آٹے کی سپلائی مکمل بحال نہیں کی جا سکی۔ ذرا کا کہنا ہے کہ حکومت کی جانب سے فلور ملز کو سبسڈائز گندم کا کوٹا جاری کیا جا رہا ہے، لیکن مارکیٹ کی کھپت کو پورا کرنا مشکل ہو رہا ہے، جبکہ چینی کی قلت پرچون کریانہ دکانداروں کی جانب سے پیدا کی گئی ہے، جس کی بڑی وجہ ہول سیل مارکیٹ میں چینی کی قیمت 83 روپے کلو تک ہے، جو حکومت کی جانب سے مقرر کردہ 70 روپے کلو سے 13 روپے زائد ہے۔ پرچون اور کریانہ دکانداروں نے پرائس کنٹرول کمیٹیوں کی جانب سے بھاری جرمانوں اور مقدمات سے بچنے کے لیے چینی کی فروخت بند کر دی۔ آٹے کی قلت کے حوالے سے چیئرمین پاکستان فلور ملز ایسوسی ایشن عاصم رضا کا کہنا تھا، آئندہ چند روز میں آٹے کی قلت مکمل ختم ہو جائے گی۔ دوسری جانب چینی کی عدم دستیابی پر کریانہ مرچنٹس ایسوسی ایشن کے صدر حافظ عارف رضا کا کہنا ہے، کریانہ اور پرچون دکانداروں کو چینی کی مد میں پرائس کنٹرول کمیٹیاں بھاری جرمانے کر رہی ہیں اور مقدمات کا اندراج بھی چھوٹے تاجروں پر کیا جا رہا ہے۔ جی بہت شکریہ فیصل ہمیں اپڈیٹ کرنے کا۔ گجرانوالہ ضلع میں آج سے 15 مویشی منڈیاں سجائی جائیں گی۔ کورونا SOPs پر عمل درآمد کے لیے ٹیمیں تشکیل دے دی گئی ہیں۔ بچے، بزرگ اور بیمار افراد کا داخلہ ممنوع ہوگا۔ ٹائمنگ صبح 9 سے شام 7 بجے تک کی ہوگی۔ منڈیوں میں رش نہیں لگنے دیں گے، انتظامیہ نے فیصلہ سنا دیا۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے ہم اپنے نمائندے رمضان بشیر سے۔ جی رمضان، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، گجرانوالہ کی چاروں تحصیلوں کے 15 مختلف مقامات پر مویشی منڈیاں لگا دی گئی ہیں اور یہ منڈیاں رہائشی آبادی سے 2 کلومیٹر دور لگائی گئی ہیں۔ میٹروپولیٹن کارپوریشن کی حدود میں منڈیاں مکی روڈ لنک بائی پاس، خیالی، علی پور چوک، مودا راجکوٹ، سلاٹر ہاؤس، مدنی روڈ بائی پاس، تحصیل صدر کے علاقہ چندہ قلعہ، مافی والا چوک، تحصیل وزیر آباد کے علاقے پیر کوٹ، رسول نگر، کرم آباد، مولانا ظفر علی خان تمبولی روڈ، تحصیل کاموکی میں لیڈی پارک روڈ، ٹیلی فون ایکسچینج، گلا منڈی کاموں کی، اور تحصیل نوشہرہ ورکاں کے علاقہ شرکا گلا منڈی، ظفر بٹاں والا پولیس اسٹیشن، گرانڈ تتلے والی میں قائم کی جائیں گی۔ منڈیوں میں جانوروں کی خریداری کے لیے آنے والوں کو تمام سہولیات کی فراہمی کی جائے گی۔ مویشی منڈیوں کی داخلی اور خارجی راستوں پر عملہ تعینات ہوگا جو کورونا SOPs پر عمل درآمد کروائے گا۔ انتظامیہ کا کہنا تھا کہ منڈیوں میں رش نہیں لگنے دیں گے۔ ماسک اور دستانے کے بغیر بیوپاری اور خریدار کو منڈیوں میں داخل ہونے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ جی بہت شکریہ رمضان ہمیں اپڈیٹ کرنے کا۔ زائد المعیاد اشیاء، ناقص صفائی، 5 فوڈز پوائنٹ کو جرمانے۔ رچنا پرل ہوٹل کو 1 لاکھ، السعید سویٹس کے 2 یونٹس کو 1,50,000 جرمانہ کیا گیا۔ اس حوالے سے ہم مزید تفصیلات جانیں گے ہمارے نمائندہ یاسین مغل سے۔ جی یاسین، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، ایڈیشنل ڈائریکٹر فوڈ آپریشن گجرانوالہ کی زیر نگرانی چیکنگ کے دوران 5 فوڈ پوائنٹس کو بھاری جرمانے کیے گئے۔ زائد المعیاد کیچپ کے استعمال پر رچنا پرل ہوٹل کو 1 لاکھ روپے جرمانہ کیا گیا۔ ٹول پلازہ کاموکی پر صفائی کے ناقص انتظامات پر المدنی ریسٹورنٹ کو 50,000 روپیہ، پروڈکشن ایریا میں مکھیوں اور کیڑے مکوڑوں کی بہتاب پر بیت المنڈی کو 17,000 روپیہ، زائد المعیاد اجزاء سے بیکری پروڈکٹس بنانے پر السعید سویٹ کے 2 پوائنٹس کو 1,50,000 جرمانہ کیا گیا۔ جی بہت شکریہ یاسین ہمیں اپڈیٹ کرنے کا۔ رخ کرتے ہیں پہلوانوں کے شہر گجرانوالہ کا، جہاں اکرام کالونی میں نامعلوم افراد کی فائرنگ، نوجوان قتل کر دیا گیا۔ بلال کام سے گھر جا رہا تھا کہ موٹر سائیکل سواروں نے گولیوں کا نشانہ بنا ڈالا۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے ہم اپنے نمائندہ رگز نیوز منور ورک سے۔ جی منور، آگاہ کیجیے گا اس افسوسناک واقعہ کے حوالے سے۔ جی بالکل، تھانہ جناح روڈ کے علاقہ کرام کالونی میں نامعلوم افراد نے فائرنگ کر کے نوجوان کو قتل کر دیا۔ بتایا گیا ہے کہ بلال نامی نوجوان کام سے گھر جا رہا تھا کہ نامعلوم موٹر سائیکل سواروں نے فائرنگ کر دی، جس کے نتیجے میں وہ شدید زخمی ہو گیا، جسے تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل کیا گیا، لیکن وہ جان بر نہ ہو سکا۔ پولیس نے نامعلوم ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ جی بہت شکریہ منور ہمیں اپڈیٹ کرنے کا۔ کنٹرولر کا میٹرک امتحانات کے مارکنگ سینٹرز کا اچانک دورہ، پروفیسر ناصر محمود اوان کا پرچوں کی مارکنگ
बर वक्त मुकम्मल करने की हिदायत। कंट्रोलर इम्तहानात प्रोफेसर नासिर महमूद अवान ने मैट्रिक इम्तहानात के मार्किंग सेंटर्स गवर्नमेंट हाई स्कूल नंबर 1 किला देदार सिंह, गवर्नमेंट मॉडल हायर सेकेंडरी हाफजाबाद और गवर्नमेंट हाई स्कूल नंबर 1 पिंडी भटियां के मार्किंग सेंटर्स के अचानक दौरे के दौरान पर्चों की मार्किंग बर वक्त मुकम्मल करने का हुक्म दिया। इस मौका पर प्रिंसिपल्स और उसातिज़ा ज़ियाउल्लाह भिंडर, राना मुकीम खान, गुलाम शब्बीर, मोहम्मद अनायत और PA2 कंट्रोलर इम्तहानात इमरान खालिद भी मौजूद थे। खबरें अभी और भी हैं मगर इस ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा।